मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज हम आपको एक ऐसी खबर देने जा रहे हैं जो आज से पहले ना तो किसी मीडिया चैनल पर आई है और ना ही किसी सोशल मीडिया पर आई है। मोदी सरकार ने ऐसी ख्वाहिश का इजहार किया है कि एक तरफ तो सुनकर हंसी आती है और दूसरी तरफ देखा जाए तो मोदी सरकार के पागल होने में कोई शक नज़र नहीं आता। आखिर मोदी सरकार ने ये सोचा भी तो सोचा कैसे? और आप ये सुनकर हैरान हो जाएंगे कि मोदी इतना पागल हो चुका है कि किसी दिन ये किसी भी मुल्क के ऊपर कोई भी एटमी हमला कर देगा और इस बात की कोई इसे परवाह नहीं होगी कि इंडिया के साथ क्या होता है, चाहे उसके बाद उसका पूरे का पूरा मुल्क तबाह हो जाए, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। नाज़रीन, मोदी सरकार ने चाइना पर हमला करने की ख्वाहिश जाहिर की है और जनाब को अपनी फौज की तरफ से ऐसा रद्द-ए-अमल मिला है कि क्या ही कहने। मोदी को फौज ने क्या जवाब दिया है वो भी आपको बताता हूँ। नाज़रीन, मोदी की ज़हनी हालत और खित्ते के हालात को देखते हुए चाइना ने हालिया न्यू टेक्नोलॉजी टेस्ट किया था कि कोई भी चाइना पर अगर एटमी हमला करे तो चाइना उसको हवा ही में तबाह कर दे। और ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को भी मिलने जा रही है, क्योंकि मोदी जैसे पागल शख्स का कुछ भी पता नहीं है कि वो किसी भी वक्त कुछ भी कर सकता है, क्योंकि मोदी सरकार का दिमाग इस वक्त काम नहीं कर रहा। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान का 36 का आंकड़ा तो अरसा दराज से चल रहा है, लेकिन मोदी के आने के बाद इसमें ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली है, क्योंकि मोदी जब से इक़्तिदार में आया है तब से वो यही प्लान करता आ रहा है कि किसी तरह भी पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक की जाए और यही प्लान उसने अपनी फ़ौज के साथ शेयर किया। तो नाज़रीन, फ़ौज की तरफ से उसे यही कहा गया कि इस वक्त हालात ठीक नहीं, मगर उसके बावजूद जब 2019 में फरवरी में उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक की और उसका जो अंजाम हुआ वो किसी को भी भूला नहीं होगा। नाज़रीन, मोदी का प्लान ये था कि ये पाकिस्तान पर स्ट्राइक जनवरी में करेंगे, मगर जैसा कि आपको मालूम है कि इन हिंदुओं का अकीदा है कि ये कोई भी काम करने से पहले मुहूर्त निकालते हैं और इनका मुहूर्त जनवरी की बजाय फरवरी का निकला था। और मोदी सरकार ने जब सर्जिकल स्ट्राइक का प्लान किया तो उनकी एयरफोर्स ने मना भी किया कि आप ये काम ना करें। आपने पहले पुलवामा ड्रामा करवाया और आपने अपने फौजियों को उसमें मरवा दिया। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि हालिया चाइना और इंडिया के दरमियान लड़ाई हुई है और जब चाइना ने भारतीय फौजी मारे हैं और चाइना के साथ लड़ाई में इंडिया का नुकसान भी हुआ है और इलाके भी हाथ से गए हैं, इस वक्त मोदी सरकार ने अपनी एयरफोर्स के आगे ख्वाहिश जाहिर की है कि मैं चाहता हूं कि किसी तरह हम चाइना के ऊपर एक सर्जिकल स्ट्राइक करें। नाज़रीन, ये जो सर्जिकल स्ट्राइक का लफ्ज़ है ये पहली बार इंडिया के DGMO ने यूज़ किया था, जिसका नाम लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह था। और जब मोदी सरकार ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि हम अपनी ही सरजमीन के अंदर रहते हुए एक ऐसी सर्जिकल स्ट्राइक करें जो लेज़र गाइडेड हो, जिसे डायरेक्ट चाइना के फौजियों को निशाना बनाया जाए, मगर यहाँ ये वो शेर याद आता है कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। मोदी के साथ भी यही मामला हुआ है, क्योंकि उसी वक्त भारतीय फौज, इंटेलिजेंस एजेंसी और एयरफोर्स ने मोदी सरकार के सामने हाथ जोड़ दिए हैं कि जनाबे वाला, आप ये वाहियात किस्म का प्लान अपने गटर में ही रहने दें, क्योंकि फौज का कहना है कि अगर हम चाइना की तरफ एक गोली भी चलाएंगे तो चाइना पूरे का पूरा भारत तबाह कर देगा। नाज़रीन, सूरत हाल मोदी सरकार के लिए ज़्यादा शॉक्ड उस वक्त हुई जब मोदी सरकार को ये रिपोर्ट दी गई कि जैसे पाकिस्तान ने इंडिया की पावर और टेक्नोलॉजी को सामने रखकर हथियार बनाए हुए हैं और इंडिया की हर तरह की टेक्नोलॉजी का तोड़ पाकिस्तान के पास मौजूद है, उसी तरह चाइना ने इंडिया को सामने रखकर टेक्नोलॉजी नहीं बनाई, बल्कि चाइना ने ज़मीनी सुपर पावर अमेरिका को सामने रखकर अपनी टेक्नोलॉजी तैयार की है। जो मुल्क सुपर पावर से टकराने की ताकत रखता है उसके सामने हमारे इंडिया की क्या औकात है। इसलिए बेहतर यह है कि आप बकवास बंद करें, और अगर हमने ऐसी कोशिश की या चाइना पर हमला करने का ख्याल दिमाग में लाए तो याद रखिएगा कि भारत को चाइना पीस कर रख देगा। लिहाजा किसी सूरत में हम चाइना का मुकाबला नहीं कर सकते। नाज़रीन, ये इंडियन एयरफोर्स ने हाथ खड़े करते हुए मोदी सरकार को रिपोर्ट दी है। ये रिपोर्ट सुनकर मोदी इतना ज़्यादा खौफजदा हो गया है कि तब से लेकर आज तक मोदी ने अपनी तकरीरों में चाइना का नाम तक नहीं लिया। जो पाकिस्तान को हर वक्त कहता था कि मैं पाकिस्तान को 60 दिन में ख़त्म कर दूंगा, उससे चाइना का नाम नहीं लिया जा रहा
وہ پاکستان کو ختم کرنے چلا تھا، اور یہاں تک کہ اس رپورٹ میں کہا گیا کہ ہم نے اگر چائنا پر کوئی حملہ کرنے کی کوشش کی تو صورتحال یہ پیدا ہو جائے گی کہ بھارت کے کئی شہروں پر چائنیز فوجوں کا قبضہ ہو جائے گا۔ اس ملک کے اندر انٹرنیٹ سے لے کر پورے کا پورا سیٹلائٹ نظام تباہ و برباد ہو جائے گا، جیسا کسی صورت بھی ہم چائنا پر سرجیکل اسٹرائک نہیں کر سکتے، اور پھر انڈیا پر پاکستان بھی چڑھائی کر دے گا، کیونکہ پاکستان اور چائنا دوست ہیں اور دونوں ہی ایک دوسرے کا اب نقصان برداشت نہیں کر سکتے۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر چائنا کے پاس ٹیکنالوجی کا یہ عالم ہے کہ وہاں پر اس لیول کی ٹیکنالوجی پائی جاتی ہے کہ ہم اس کا مقابلہ کیا کریں گے۔ پاکستان نے 27 فروری کو صرف اور صرف ہمارا ٹاور سے رابطہ منقطع کر کے جہاز گرا دیا تھا۔ چائنا کے پاس تو یہ ٹیکنالوجی ہے کہ ہمارے جہاز ہوا ہی میں وہ تباہ کر دے گا، اور پورے کا پورا سسٹم بند کر کے چائنا کہے گا کہ یہ طیارے فری فال ہو کر گر پڑے ہیں۔ اس رپورٹ کے بعد مودی اتنا پینک میں آ گیا کہ اس نے آج تک چائنا کا نام نہیں لیا۔ ناظرین، مگر ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ انڈیا کی جانب سے ایک چیز کا خطرہ ہمیشہ بہرحال لاحق رہے گا، اور وہ یہ ہے کہ انڈیا پاکستان سے چھیڑ چھاڑ کرنے سے باز نہیں آئے گا، کیونکہ انڈین آرمی میں یہ ڈسکشن کی جا رہی ہے کہ امرتسر سے اگر ہم اپنی حدود میں رہتے ہوئے ٹارگٹ لاک کریں اور پاکستان کے اوپر لاہور میں یا کسی اور جگہ پر حملہ کر دیں تو یہ ہمارے لیے بہتر ہوگا۔ یہ بھی انٹیلیجنس اور مودی کے درمیان ہو رہا ہے، اور مودی کو اس کا جواب یہ دیا گیا تھا کہ اگر یہ صورتحال ہوتی ہے تو پھر وہ ہمارے شہروں کو نشانہ بنائے گی، اور یہ صورتحال ہمارے لیے اتنی خطرناک ہو جائے گی کہ شہروں کے شہر تباہ ہو جائیں گے۔ اور بہتر یہ ہے کہ ہم اسٹرائک کو کشمیر والی سائڈ پر رکھیں، تاکہ پاکستان کے حوالے سے اگر کوئی بھی کہانی ہم گھڑنا چاہتے ہیں تو ایزیلی ہم دنیا کو بتا سکتے ہیں کہ پاکستان نے ہم پر حملہ کیا ہے، اور وہاں پر اگر آپ حملہ کریں گے تو وہ دنیا کو نظر آئے گا، اور پاکستان وہاں پر ہمیشہ تیار رہتا ہے۔ ناظرین، اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ مودی جیسا پاگل شخص جس کو پتا ہے کہ چائنا کی کیپیبلٹی اتنی ہے کہ وہ انڈیا کو صفائے ہستی سے مٹا سکتا ہے، اور پاکستان کے ساتھ انڈیا کا معاملہ یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ پاکستان نے کلیئرلی 27 فروری کو انڈیا کے 18 شہر نشانے پر رکھے ہوئے تھے، اور انڈیا بھی ہم پر ایٹمی حملہ کرنے کی تیاری کر رہا تھا، مگر سعودی عرب اور امریکہ کی طرف سے ابھینندن کے حوالے سے پاکستان پر پریشر آیا، اور اس وقت چائنا بھی نہیں چاہتا تھا کہ کسی صورت پاکستان کی جنگ ہو، لہٰذا ہر طرح سے معاملات طے ہوئے کہ آپ نے اب انڈیا کو جواب دے دیا ہے، اب آپ معاملات کو طے کریں۔ مودی کی حالت یہ ہے کہ اس کو پتا ہے کہ ہم پاکستان کو جواب نہیں دے سکتے، لیکن ایک ہی بات آج بھی اس کے دماغ میں ہے، اور وہ کس طرح کا بھی کسی بھی وقت کسی بھی ملک پر حملہ کرنا چاہتا ہے، اور اس جیسے پاگل شخص سے آپ یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ یہ پاگل کسی وقت کہیں بھی کوئی ایٹمی حملہ کر سکتا ہے، اور یہ پرواہ نہیں کرے گا کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ یعنی انڈین ایئر فورس پاکستان پر سرجیکل اسٹرائک کے لیے تیار نہیں تھی، لیکن مودی کے کہنے پر یہ پاکستان میں آئے اور ہمارے درختوں پر سرجیکل اسٹرائک کر کے واپس چلے گئے، اور ابھینندن ہمیں اس سرجیکل اسٹرائک میں ہی ملا تھا، بلکہ تحفۃً ملا تھا، لیکن اس کے بعد ہم نے ان کا کیا حال کیا ہے یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اور اب چائنا کے حوالے سے اس شخص کے ذہن اور دل کے اندر اتنی آگ لگی ہوئی ہے کہ ہم چائنا کو جواب دیں۔ اور ناظرین، یاد رکھیے گا کہ یہ الفاظ ہمیشہ انڈیا کو تکلیف دیتے رہیں گے کہ اگر آپ نے چائنا پر حملہ کیا تو چائنا پورے بھارت کو نیست و نابود کر دے گا، پیس کر رکھ دے گا۔ ناظرین، آنے والے وقت میں یہ پاگل کسائی کیا کرے گا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن امید کرتے ہیں کہ یہ کوئی نہ کوئی چھیڑ چھاڑ ضرور کرے گا۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ کریم ہمارے پاکستان کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے، اور ہماری پاکستان اور چائنا کی دوستی کو ہمیشہ زندہ باد رکھے، کیونکہ یہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہیں، اور ان کی مخلص ہونے کی وجہ سے بہت سارے ممالک کو تکلیف بھی ہے جو اندر خانے جلن محسوس کر رہے ہیں۔ اگر آپ بھی پاکستان سے محبت کرتے ہیں تو کمنٹس باکس میں پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد اور پاک چین دوستی کی سلامتی کے لیے دعا کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو اور نئی خبر کے ساتھ پھر حاضری دوں گا۔ اللہ نگہبان۔